अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 283 की जो तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान तो सुनिएगा और अपनी ज़िंदगी में इस पर अमल करने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 283। वइन कुन्तुम अला सफरिन, वइन कुन्तुम अला सफरिन। इस आयत में क्या बताया जा रहा है? और अगर तुम सफर पर हो। अब ये पहले वाले अहकामात किसके लिए था कि जहां आप रहते हैं, जहां आप काम जो है ना यानी कि करते हैं, हज करते हैं। लेकिन दूसरा ये है कि आप बिजनेस ट्रिप पर हैं और सफर पर हैं और वहां कुछ ऐसे लेन देन की क्या है ना बात आ गई, आपको कुछ करना चाहिए। अब कोई अपने ऊपर अब क्या है, अब कोई अपने ऊपर ट्रस्ट नहीं करता है ना। अभी कहीं दूसरी जगह हम गए तो हमारे पर कौन ट्रस्ट करेगा? कोई ट्रस्ट नहीं करता। तो क्या करना चाहिए? तो देने को तैयार नहीं। आप अगर आपको जरूरत पड़ी तो वो इंसान देने को तैयार नहीं, तो क्या करें? तो क्या होगा कि उसका हल बताया गया है, उस चीज का हल बताया गया है। ये कि कोई लिखने वाला नहीं, कोई गवाह नहीं, वही बताया गया कि यहाँ अगर तुम सफर की हालत में हो, अब वहां ना तो कोई लिखने वाला है, कोई गवाह नहीं है, तो हमें क्या करना चाहिए? तो अल्लाह ताला कैसे तरतीबें बताता है ना। तब इस आयत में हमें क्या बताया जा रहा है कि वलम तजिदू कातिबन, वलम तजिदू कातिबन, यानी कि तो क्या है कि और तुम्हें कातिब नहीं मिल रहा, यानी लिखने वाला नहीं मिल रहा। ना पाओ तुम किसी कातिब को, ना लिखने वाले को, तो फिर क्या करो? फिर क्या करो? अब यहाँ पे बताया जा रहा है फरिहान मकबूजा, फरिहान नुम मकबूजा, यानी कि तो गिरोह रखो, तो गिरवी रखो। क्या करो? तो गिरवी रखो, यानी कि कब्जे की हुई चीज, यानी कि कोई कब्जा की हुई चीज की, उनके जैसे रेहान बोलते हैं ना कि रेहन ये करो, रेहान ले लो उसके बदले में। तो वही चीज यहाँ पे बताई जा रही है कि यानी कि रेहन जो है यानी कि रहमान की जमा है, यानी कि रेहन का लफ्जी मायना है कब्ज करना, किसी चीज को क्या है, किसी चीज को रोक लेना। और मकबूजा किससे कहते हैं कि फा बा दौद से आता है, यानी कि कब्जा की हुई चीज। जो रहन की चीजें हैं मदयून की तरफ से यानी कि साहिबे हक की तरफ से दे दी जाएगी, यानी जो कर्जा ले रहा है वो अपनी चीज किसके पास छोड़ दे जिससे ले रहा है ना। तो मकबूजा का मतलब है कि उसकी कस्टडी में दे दे, यानी कि उसके पास डिपॉजिट दे दे, या फिर किसके पास जिससे वो कर्जा ले रहा है, यानी कि फिर लिखने की जरूरत नहीं, यानी कि उसकी एक जो कीमती चीज आपके पास रहेगी ना, तो जरूर फिर आपको पैसे लौटाएगा अपनी चीजें लेने के लिए। तो ये बात बताई जा रही है। तो किसके पास? जिससे वो कर्जा ले रहा है, यानी कि फिर लिखने की जरूरत नहीं, फिर क्या है, खुद ही बात बन जाएगी। और रहन वो चीज होती है जो है ना मुआवजे में शॉर्ट है ना, मुआवजे में यानी कि शर्त के तौर पर रखी होती है ना, शॉर्ट के तौर पर रखी होती है। यानी कि अगर तुम मेरा ये माल वापस लाओगे तो मैं तुम्हारी चीज क्या है, लौटा दूंगा। 4 चीजें होती हैं रहन के मामलात में, 4 चीजें होती हैं। आप जरूर नोट कर लीजिए, क्योंकि आम जिंदगी में भी हमें बहुत सारी बार इस तरीके की चीजें आती हैं, नोट की हुई रहेंगी, तो हमें किसी खुद के लिए भी अमल करने आएगा और दूसरों को बताने के लिए भी आएगा कि 4 चीजें होती हैं जो रहन के मामलात में होती हैं। यानी कि राहिन किसको बोलते हैं? जो रहन देता है। और मुर्तहिन किसको बोलते हैं? जो रहन लेता है, यानी कि अपने पास रखता है। और रहन किसको बोलते हैं? वो चीज उसके बदले में आप कुछ ले रहे होते हैं। और फिर और क्या बोलते हैं? मरहुन भी, यानी कि वो अमाउंट होता है जो आप कर्जे के बदले लेते हैं। एग्जाम्पल में जैसे लिखा एक पेन है, जैसे एक पेन है ना 10,000 का देना है, और अब क्या है कि अब अमाउंट के बदले हम क्या है 10,000 के पेन दे रहे हैं। तो अगर तुम सफर पर हो और तुमको खातिब नहीं मिलता है, यानी कि लिखने वाला, खातिब का क्या है कि लिखने वाला, तो गिरवी रखो। तब आगे क्या बताया जा रहा है? फाइन अमीना बादन, यानी कि फिर अगर
एतमाद, जैसे एतमाद हो, भरोसा करे तुमसे, तो बात पर यानी कि बाज पर फिर वैसे ही है कि जो लो वैसे ही ले लो, क्योंकि जो है ना गिरवी कब रखने की ज़रूरत पेश आती है, जब ट्रस्ट नहीं होता है। वो सिक्योरिटी यानी कि डिपॉजिट चाहता है कि तुम ये चीज़ें क्या है रखोगे तो क्या है अमाउंट मिलेगा। मुझे एतमाद यानी कि भरोसा नहीं तो कि आप लेके वापस भी करोगे या नहीं, है ना। एक अमाउंट जैसे चीज़ तो हमारे पास हो जैसे जिससे मैं अपनी कमी पूरी कर लूँ। यानी कि कोई चीज़ अगर कोई अमाउंट ले लेता है, कोई उधार लेता है, कर्ज ले लेता है और उसके बदले आपके पास सामान है, वो उस स्टेज में करना है जब आपको किसी के ऊपर ट्रस्ट नहीं है। जब वो सामने वाला अगर ट्रस्ट नहीं कर रहा तो इस तरीके से हम लेन देन, अगर वो ना भी लाए तो आपका भी नुकसान नहीं होगा और उसने तो अपनी ज़रूरत पूरी कर ली वक्त पे, है ना। तो इसी तरीके से ये चीज़ें बताई जा रही है। लेकिन अगर भरोसा है, एतमाद है, तो फिर कोई बात नहीं है, आप इसी तरीके से जैसे आप ले सकते हैं और दे सकते हैं, लेन देन कर सकते हैं। लेकिन लिखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पिछली आयत में हमने पढ़ा है कि लिख लेना सब मोस्ट इंपॉर्टेंट। क्योंकि क्या होता है कि इंसान भूल जाता है कभी कभार ना, कि देना भी है, कितना देना है, कैसे देना है, ये भी बताया गया कि कब देना है, ये भी लिख लो, है ना। पिछली आयत में हमने पढ़ा है 282 में, है ना। तो फिर इसमें बताया जा रहा है और फिर बताया जाए तो कर लो। लेकिन अगर ट्रस्ट है तो क्या करें फिर अमीना, यानी कि अमीना का क्या मतलब है, क्या है इस, अगर हमें ट्रस्ट है तो क्या है फिर अमीना की क्या मतलब होता है कि किसी पर एतबार करना। अगर एतबार है तो जमानत में ना भी मिले तो कोई बात नहीं, जो अमाउंट के बदले चीज दे दी जाती है वो क्या जमानत है। तो आपको पैसे मिल जाएंगे आपको वापस, और अगर नहीं मिलते तो कम अज कम उसकी एवज की चीज तो है ना आपके पास। वही बात बताई जा रही है। अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि फयुअद्दिल्लज़ी, तो चाहिए कि अदा कर दे, यानी कि रेहन की जरूरत ना समझे तो दे दे, है ना। रेहन की जरूरत अगर ना हो तो दे दे। और क्या है अल्लज़ी वो जो तुमिना, यानी कि तुमिना अमानत हो, यानी कि अमीन बनाया गया हो अपनी अमानत को। यानी कि कर्ज कहाँ का कर्जा, ये चीज उसने दे दी, वो तो वापस लौटा दे, है ना। तो वो वापस लौटा दे। अब कर्जा नहीं है ना, अब तो जैसे उसके बदले ले लिया उसने, तो अब कहाँ का कर्जा, उसने तो वापस लौटा दिया, है ना। तो वलियत्तकिल्लाह, यानी कि अब यहाँ पे बताया वलियत्तकिल्लाह, और चाहिए कि डरे अल्लाह से, है ना। रब जो उसका रब है। यहाँ भी तकवे की बात है कि क्योंकि अल्लाह के डर के बगैर कोई जो है ना कोई सीधा मामला नहीं कर सकता। आज हमारे मामला क्यों बिगड़े हुए हैं, लोगों के अंदर खुदा का खौफ नहीं है। कितनी सख्त पूछ है इस बात की, है ना, कि अल्लाह ताला सुभान ताला इस आयत में बता भी रहे हैं कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। लेकिन हम कुरान समझते नहीं ना, पढ़ते नहीं, तो हम अपनी जिंदगी आसान कैसे बना सकते, आखिरत आसान कैसे बना सकते, बन ही नहीं सकती ना। वला तक, अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि वला तक तुम शहादा, और ना तुम छुपाओ गवाही को। क्योंकि गवाही जो है ना छुपाना कबीरा गुनाहों में से, और झूठी गवाही देना भी कबीरा गुनाहों में ही आता है। वमन यक्तुम, और जो कोई उसको छुपाएगा, और जो कोई उसको कब छुपाएगा, जब उसे गवाही देने के लिए कहा जाए, है ना। तो अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, फइन्नहु, तो बेशक वो आसिमुन क्या है इसमें कि आसिमुन कल्बू, तो उसका दिल गुनहगार है। यानी कि दिल क्यों गुनहगार है, वो खुद क्यों नहीं, क्योंकि छुपाया कहाँ जाता है, कोई भी चीज कहाँ छुपाई जाती है, दिल में। किसी के लिए नफरत हो, किसी के लिए मोहब्बत हो, किसी के लिए उल्फत हो, तो कहाँ छुपाई जाती है, दिल में। तो कुरान पाक में वैसे भी आता है ना कि इन सब से सवाल होगा। इसका मतलब ये है कि जो है ना क्या है ऑन द होल, इफ मतलब कि ऑन द होल भी सवाल होगा, लेकिन इन अज़ा से अलग अलग भी पूछा जाएगा। बताओ तुम करते तो उसका दिल गुनहगार है, क्योंकि सारी चीजें क्या है दिल से ही शुरू होती है। आंखें अंधी नहीं होती बल्कि दिल अंधे हो जाते हैं, है ना।
تو پھر کیا ہے سینے میں، اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ دل ایک اہم کردار ادا کرتا ہے کس میں، معاملات میں، ہے نا، ہمارے معاملات میں. تو ایک صورت ہے نا کہ جس میں کہا گیا ہے کہ کہاں آگ جا پہنچے گی، دلوں پر، کیونکہ دل کی آگ کیا ہے، ایک طرح سے جو ہے نا، ایک طرح سے کیا ہے، پوچھ ہوگی، دلوں کی حال کا ایک پوچھ ہوگا. تو فَإِنَّهُ آسِمٌ قَلْبُ، یعنی کہ دل بھی گنہگار ہوتا ہے اور دل پہ سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، اور دل زنگ آلود بھی ہوتا ہے، زنگ بھی لگ جاتا ہے جس دل میں جیسے اللہ کا ذکر ہم نہ کریں، اللہ کا ذکر نہ سنیں، مجلسوں میں ویسے نہ جائیں، تو کیا ہوتا ہے، ابھی ہم جیسے ہمارے پاس ایک گاڑی ایگزامپل میں لے لیتے ہیں، وہ کھڑی رہتی ہے تو وہ بالکل ایک دم ایکٹیو نہیں رہتے نا، اس میں کھڑے جنگ لگ، بنا یوز کے نیو گاڑی خراب ہو جاتی. اسی طریقے سے جب ہم اس کو یوز نہیں کرتے ہیں تو ویسے ہی ہو جاتا ہے. خالی کمرہ ہے، گندا ہے، کہیں ہم باہر گئے، بند کمرہ رہنے کے باوجود میں اس میں دھول پڑ جاتی ہے نا، آنے کے بعد ہمیں کتنی صفائی کرنی پڑتی ہے. اسی طریقے سے جب ہم انسان رہتا ہے، جیسے انسان جب علم لیتا ہے یا پھر مجلسوں میں ویسے جاتا ہے یا قرآن سے علم حاصل کرتا ہے، تو وہ کیا جنگ ہٹ جاتے ہیں، اور دل کیا ہے، دلوں میں کیا ہے، پھر وہ اس کو قوت مل جاتی ہے، دلوں کی غذا مل جاتی ہے. جیسے جسم کو کھانے کی ضرورت ہے، تو ہماری روح کو کھانے کے لیے جو ہے نا علم کی ضرورت ہوتی ہے نا، تو اللہ کا ذکر کی ضرورت ہوتی ہے. تو اس طریقے سے پردے ہٹ جاتے ہیں، ہے نا. تو پھر کیا ہے، مدعا بھی ہو جاتا ہے. واللہ بما تعملون علیم. اب یہ آیت بھی کس پہ ختم ہو رہی کہ اللہ سے صفات علم پر، اور اللہ جو بھی تم کرتے ہو اس کو خوب جانتا ہے. اللہ کو اچھی طرح پتا ہے کہ تم کرو گے کیا، کیسی گواہی دو گے، اور رہن سے کے ساتھ کیا معاملہ کرو گے، کیونکہ تمہاری نیت تو اللہ سب سے پہلے جان لے گا نا. تو اب کیا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اس کا کیا مطلب ہے، یہ بہت اہم ہے. یہ بہت، اگر کچھ کرنے کو کہا جا رہا ہے تو کرنا ہوگا، اگر کچھ رکنے کو کہا جا رہا ہے تو رکنا ہوگا، یہ اس کا مقصد ہے. اس کے بعد ولا حکم اہم ہے. کیا ہے اس کے بعد والا حکم، کیا ہے، اہم ہے، بہت اہم ہے، بہت ضروری ہے اس کا پورا کرنا. ایمان کا تقاضا ہے، ایمان کا تقاضا اگر پورا کرو گے تو مومن کیا ہے کہلاؤ گے، اور اگر پورا نہیں کرو گے تو کیا ہوگا، پکڑے جاؤ گے. جیسے ایگزامپل میں، جیسے ایک بچے کے جناب، ایک بچے کو کیا کرتے کہ بولتے ہیں نا کہ کیا کرتے ہیں کہ فین رہا بولتے ہیں تو صفائی کرو، اور جیسے وہ کھیل رہا ہے یا پھر کچھ کر رہا ہے تو کیا بولتے ہیں، پھینک رہا ہے تو کیا کرتے ہیں، اس کو صفائی کرو، اور ایک نام لے کر کے بولتے ہیں کہ یہاں فلاں صفائی کرو. تو اس میں فرق ہے. اب جیسے بولتے ہیں کہ یہ صفائی کرو، اور جب اس کو نام لے کے بتایا جاتا ہے کہ یہاں پہ صفائی کرو، تو دونوں میں فرق ہے نا. اب وہ ایسے بول دیں گے کہ تم جا کے صاف ستھرا کرو، تو اب وہ کہیں سے بھی کرے گا، لیکن جب بتا دیا گیا پلیس کہ یہاں پہ صفائی کرو، یہاں پہ گندا ہے، تو دونوں بات میں کیا ہو گیا، فرق ہے. تو اسی طرح کچھ احکامات تو کیا ہے جنرلی بتا دیے گئے ہیں، اور کچھ احکامات کیا کیا جاتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا. اس کا کیا مطلب ہے کہ بہت اہم ہے، بتایا گیا ہے کہ ان دونوں میں فرق ہوتا ہے. جن کے شروع میں یا ایھا الذین کے کہا جاتا ہے تو وہ احکامات قابل توجہ ہوتا ہے، اس پر عمل لازم ہوتا ہے. نہیں کرو گے تو کیا ہوگا، پوچھ ہوگی، پکڑ ہوگی، اور کون پکڑے گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ. دین اور قرض کا فرق بتائیں. دین اور قرض میں کیا فرق ہے، دین مطلب کیا ہے اور قرض کیا ہے. دین میں کیا ہوتا ہے کہ دین وہ قرض ہوتا ہے جس کی مدت مقرر کی جاتی ہے، یعنی کہ وقت کی پابندی کے ساتھ. جیسے ہم نے 282 میں ہم نے پڑھا نا، تو کیا یہ صرف مال ہی ہوتا ہے، کیا اس سے کوئی رقم ادھار دینا ہے یا پھر کچھ اور بھی اس سے مراد ہے. تو مال تجارت کی اجرت، کرایہ جو ہو گیا یا مہر ہو گیا، یعنی خلا کا پھر عوض یا بھی یہ بھی ہوتا ہے، اس میں وہ بھی دین ہی ہو جاتا ہے نا. تو آج ہماری مختصر سی تفسیر جو ہے 283 کی مکمل ہو چکی. بہت ہی باریکی سے سمجھنے کی بات ہے کہ یہ کتنی مطلب موٹی باتیں جو ہے نا، اس کو باریک طریقے سے اگر سمجھنا ہے نا تو قرآن کا ہمیں علم حاصل کرنا ہی ہوگا کہ ہمیں کب کیا کرنا چاہیے، کون سی حالت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہم کہیں دوسری جگہ ہیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے. اس طریقے سے ہم جب کریں گے نا تو اس میں برکت بھی ہوتی ہے اور صحیح طریقے سے وہ کام ہوتا ہے. تو رہن کیا ہوتا ہے، کسی چیز کو دے کر اتنی یا اس کے برابر کی رقم لے لینا. جب
رقم واپس کی جائے گی تو وہ کیا ہے چیز واپس ملے گی، وہ چیز جو معاوضے کے طور پر شرط کے ساتھ لکھی جائے، ہے نا۔ تو رہن کے معاملے میں کیا چیزیں ہوتی ہیں، کیا چیزیں ہوتی ہیں، 4 چیزیں ہوتی ہیں نا، ہم نے ابھی جو پڑھا، راہن، مرتہن، رہن، یعنی کہ مرتہن بھی ہی، یعنی کہ جو رہن دیتا ہے اور جو رہن لیتا ہے یا اپنے پاس جو ہے نا روک لیتا ہے، پھر وہ چیز جن کو دے کر رقم لی جاتی ہے اور وہ رقم جو لی جاتی ہے نا۔ تو پھر یہاں پہ کیا ہے کہ ولا تکتموا سے مطلب تکتموا الشہادہ کہ گواہی کو چھپانے سے کیا منع کیا جا رہا ہے، کیوں منع کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ گواہی چھپانا گناہ کبیرہ ہے، اور گواہی چھپانا حق کا انکار کرنا ہے، یعنی کہ دوسرے کو نقصان دینا ہے، دنیا اور آخرت کو نقصان کا ذریعہ بنانا ہے نا۔ تو فَإِنَّهُ کا جو ہے نا آسم قلبہ، کیا ہے آسم قلبہ، کہ دل کو گواہ جو ہے نا گنہگار بتایا جا رہا ہے، دل کو کیا ہے گنہگار بتایا، کیونکہ گناہ دل میں چھپایا جاتا ہے اور دل بہت اہم کردار ادا کرتا ہے، اور دل خراب تو عمل بھی خراب ہو جاتا ہے نا۔ اور علم جو ہے نا، سبق کیا ہمارے کہ علم کو عمل میں کیا چیز بدل سکتی ہے، اللہ کا خوف۔ علم کیا ہے، علم جو ہم نے حاصل تو کیا نا، لیکن وہ کیا کب بدلے گی، جب ہم اس پر عمل کریں گے، یعنی کہ اور عمل کیسے ہوگا کہ اللہ کے یا تو خوف سے اور انسان کی کوششوں سے۔ تو الحمدللہ ہماری تفسیر جو ہے مکمل ہو چکی ہے، بہت ہی دھیان و توجہ سنی کو اور اپنی زندگی میں اس پر عمل کرنے کی ضرور کوشش کیجیے گا۔ ہم سب ایک فیملی کی جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے، تاکہ ہم سب جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس پر سب سے زیادہ عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ آمین ثم آمین رب العالمین۔ چلیے ہم سب ایک فیملی کی جیسا مل کے سے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے، اور ہم سب چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔